अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आपकी आवाज़ अता तारर की ऑडियो लीक हो गई। हुआ ये कि आज इमरान खान ने अदालत में जाना था और वहाँ पे प्रोग्राम ये बना कि अता तारर भी अपने लोगों को लेके जाएगा। सुनते हैं पहले ये क्या साहब बता रहे हैं जी। बल्कि अस्सलाम वालेकुम जी, कल 10 बजे मेरे दफ्तर में इकट्ठे होंगे। कल बड़ा अहम है, हमारी कोर्ट में मैक्सिमम प्रेजेंस होनी चाहिए। मैं बल्कि लाहौर वाले साथियों को भी रिक्वेस्ट करूंगा कि अगले 2-3 दिन जो है जरा थोड़ा सा तवज्जो देनी पड़नी है। कोर्ट में उनकी प्रेजेंस ज्यादा होती है, बदमाशी करते हैं। हमारी प्रेजेंस कल बहुत अच्छी हो, ये मेरी रिक्वेस्ट है तमाम हमारे ऑनरेबल मेंबर्स को, साथियों को, कि कल अगर 10 बजे मेरे दफ्तर हम पीएम सेक्रेटेरिएट इकट्ठे हो जाएं, वहां से हम इकट्ठे होकर निकलें और G11 जुडिशल कॉम्प्लेक्स जाएं और इकट्ठे एंटर हों और वहां पे। अरे ये जो भी बकवास इसकी आपने सुनी, ये तारड़ की, इसको वो लाठी अली सरकार हदायत देते हैं कि आपने ये काम करना। फिर ये आपके इल्म में है, बंदे इकट्ठे करके अदालत में जाएंगे और वहाँ फितना फसाद फैलाने की कोशिश की जाती। वो फिर फितना फसाद इमरान खान पे डाला जाता है, उसका एक और केस बन जाता है। ये है असल में जो गेम ये डालना चाहिए। दाढ़ी वाला लीला जो भी आप सुन रहे थे, शैतान इंसान है। अगर इमरान खान की वहाँ पे पेशी है तो आपने उधर क्या लेने जाना है? बंदा पूछे वहाँ पे जब ये गया तो इसको दीवार के साथ लगा दिया गया। तस्वीर में आप देख रहे हैं, ये इसकी औकात ये है। इनके बंदे फिर नहीं पहुंचे, मगर ये बताया जा रहा है कि आज कोई इमरान खान के ऊपर वो बंदा गिरने लगा था, कुछ इस तरह का इशू हुआ, लेकिन बच बचा हो गया। इमरान खान का जो सिक्योरिटी वाला था उसने बचा लिया। एक तो ये मैं आपको, दूसरा ये देखने जाते हैं अदालत में कि क्या हालात हैं। जजों को अंडर प्रेशर करने के लिए ये लाठी वाली सरकार इन लोगों को भेजती है, ज़्यादा ये किराए के होते हैं, और फिर वहाँ पे जाके ये देखते हैं कि इमरान खान कैसे अंदर दाखिल हुआ, क्या हुआ, और कोई ऐसा मौका तलाश करते रहते हैं कि किसी तरह फसाद हो, कोई ना कोई ऐसा वक़्त तलाश करते हैं जिसमें इमरान खान को नुकसान पहुँचाया जाए अपने गुंडों के ज़रिए। और आपको इल्म है कि जब इस्लामाबाद में पहले भी एक दफ़ा 20 नामलूम अफराद देखे गए थे, वो भी रस्सियाँ पकड़ के आए हुए थे। प्रोग्राम उनका भी यही था कि इमरान खान को ख़त्म करना है। अब अदालत में पेशी है इमरान खान की, ये क्या उधर लेने गया? सवाल तो ये है, इसको क्या मुसीबत पड़ी हुई है? वहाँ पे जो जज हैं, जो भी है, वो इनको ज़ाहिर जानते हैं। जब वो इन लोगों को देखते हैं तो वो अपना फैसला किसी वक्त तब्दील कर सकते हैं या कुछ भी कर सकते हैं। असल उन पर दहशत डालना होती है, जिस तरह इन्होंने पूरे मुल्क को दहशतगर्दी का इस वक्त मैदान बनाया हुआ है। बेशुमार दुनिया सड़कों में निकली हुई है, बेशुमार लोग हैं वो एहतजाज कर रहे हैं, मगर ये लोग बाज नहीं आ रहे। कभी इनकी कभी ऑडियो लीक हो जाती है, कभी इनकी वीडियो लीक हो जाती है कि आपने करना क्या है। और बिल्कुल बेकाबू लोग हैं। आपको पता होगा कि पिछले दिनों चंद 1-2 माह पहले वो फजल रहमान भी अपने बंदे लेके आया हुआ था सुप्रीम कोर्ट के सामने, वहां आके चीफ जस्टिस के खिलाफ गालियां दी, बुरा भला कहा, सब कुछ कहा, मगर किसी को तौहीन अदालत का नोटिस नहीं आया। इनको कोई कुछ नहीं कह सकता। आप ये दंदनाते फिरेंगे, इनको कोई कुछ नहीं कहेगा। ये बंदे मार दे, ये कत्ल कर दे, क्योंकि लाठी वाली सरकार ने मजे लिए हुए हैं। पिकनिक, खवातीन, लड़कियां, वीडियो उनकी पास है मरियम के, वो जिस तरह मर्जी आपके इदारों को इस्तेमाल करें। कभी ये आपके डंडे वाली सरकार उसके सामने कुछ नहीं सकती। उसने पता नहीं 100-200 जर्नैलों को इसी तरह ही कंट्रोल किया। आप देख लें, सागडार की खबरें चला दी, वो वजीर आजम बनेगा। अब मुझे बताएं, फिर नून लीग की बैठी हुई है ना, और उसको बना के जो मेरे पास इतला कि वो जाएगा भी नहीं, वो 2-3 साल नहीं जाएगा यहाँ से। उसके ज़रिए फिर ये इमरान खान की पार्टी को ख़त्म करने की कोशिश करेंगे, और वे टीम यही रहेगी, ये इक़्तिदार में रहे या बाहर रहे, इनसे इनको जुल्म के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। सिर्फ शहबाज शरीफ आगे से हट जाएगा, एक बगैरत हट जाएगा, दूसरा बगैरत बैठा दिया जाएगा। इलेक्शन कमीशन उसे कोई इतराज़ नहीं कि ये नून लीग का है, इसका तल्लुक
کہاں سے ہے، کون ہے، یہ کوئی تعلق نہیں، کیونکہ ان کی بھی ویڈیو پاس. یہ جو آج میں نے پروگرام کیا تھا اسلامی یونیورسٹی جو بھاگلپور ہے، یہ ہے ویڈیو سن میں، وہاں پہ یہ سارا سسٹم بنتا ہے. اور آپ کو یہ بھی پتا ہونا چاہیے کہ کیوں اپنے ریٹائر فوجی جو ہوتے ہیں یہ وہاں پہ بھیجتے ہیں ہر جگہ پہ. اس لیے گیا جناب وہ میجر، وہ اسی لیے انہوں نے وہاں پہ بھجوایا کہ آپ نے ہمیں یہ چیزیں سپلائی کرنی. وہ تو میڈیا، سوشل میڈیا پہ خبر آ گئی جس کی وجہ سے شور پڑ گیا. تو آج کامرس میں لوگ لکھ رہے تھے کہ لڑکیوں کا بھی قصور ہے. بالکل قصور ہے، اس میں کون سی غلط بات ہے. لڑکیاں وہاں پہ یونیورسٹی جو جاتی ہیں ان کو ہر اچھے برے کا پتہ، آج کس کو نہیں پتا، مگر وہ بھی نشے میں لگی ہوئی ہیں. وہ بھی، ان کو بھی اس چیز کا چسکا پڑ گیا، ڈال دیا، نسل تباہ کر دی، برباد کر دی. اسی مقصد کے لیے تو یہ آئے ہوئے ہیں. ابھی میں اسے بندے کی بات کر لیتا ہوں، یہ جو ہے اس کی میں نے پچھلے دن آپ کو عطا تارڑ کی تصویریں دکھائی تھی گوریوں کے ساتھ، جفیاں ڈال کے بیٹھا ہوا ہے اور باتیں اس کی دیکھے آپ. ان کے یہ سارے ایسے ہی ہے، ہم میں سب ننگے ہیں. اب ان کو یہ نہیں فکر کہ وہ 5 7 10 ہزار ویڈیو پکڑی گئی لڑکیوں کی، ان کی فکر ہے، فکر اپنی ہے کہ ہماری ویڈیو ساتھ ہے تو اب کیا کریں. میں ایک چیز بتاؤں آپ کو، ارشد شریف کو بھی یہ جو لاٹھی علی سرکار انہوں نے اسی لیے قتل کروایا تھا کہ اس کے پاس بھی بڑی خطرناک ویڈیو تھی، اور وہ ویڈیو کی وجہ سے اسے انہوں نے قتل کروایا، کیونکہ اس شریف آدمی تھا، اس نے بتا دیا کہ میرے پاس ویڈیو. اور وہاں پہ اور بھی خطرناک ویڈیو تھی جو آپ کے غدار ہیں کہاں سے پیسے لیتے تھے، کن لوگوں کے لیے یہ کام کرتے تھے، کیا کام کرتے تھے، یہ سب ویڈیو اس کے پاس موجود تھی. اب مجھے بتائیے کہ یہ جتنے بھی لوگ اوپر بیٹھے ہوئے، ان کو نہیں پتا ملک غلط جا رہا. آج بھی میری ابھی بات ہو رہی تھی فون پہ، کہتا ہے یار یہ کیسے لوگ، ان کو پتا بھی. میں کہا اب انہوں نے پکنک بنائی ہوئی ہے، ان کو اس طرح پاکستان کی فکر نہیں. ان کو یہ ہے کہ ہماری ویڈیو یہ اپلوڈ کریں گے، ہماری اولاد جو ہے فضل الرحمان کی، رانا ثناء اللہ کے بعد میں مساج کرا رہے. وہ آپ کا گورنر جو سندھ کا تھا زبیر، اس کی ویڈیو تھی. کوئی مانتا ہے ان میں سے؟ لیکن اب یہ دباؤ ڈالا جا رہا ہے اس وقت کہ یہ جو کیس ہے بہاولپور والا، اسے کسی طرح غائب کیا جائے. تھوڑے دنوں بعد آپ دیکھیں گے یہ غائب ہو جائے گا، یہ خبر ہی ختم کر دی جائے گی، سوشل میڈیا پہ چلے گی. دوسروں تو ویسے نہیں دی، کیونکہ ان کو منع کر دیا گیا لاٹھی علی سرکار نے کہ آپ نے اس طرح کی خبر نہیں دی. ورنہ آپ بھی کوئی ٹی وی چینل آپ کو خبر نہیں یہ دے رہا. میرے لیے میں نہیں آئی، شاید ہو سکتا کوئی دے رہا آپ کو بتاؤ. لیکن یہ میں بتا دیتا ہوں کہ ہونا کچھ بھی نہیں، کیونکہ قوم کی بھی اس وقت جو حالت ہے وہ آپ سب کے علم میں ہے. ان کو بھی یہ ہے کہ جس طرح زندگی گزرتی گزارتے، جب اس ملک میں رہنا تو پھر بے شرم بننا پڑے گا، اس کے علاوہ حل کوئی نہیں. اب یہ لڑکیاں جو سپلائی ہوتی تھی وہاں جاتی تھی، وہ بڑے لوگوں کو خوش کرنے کے لیے، پھر ان کو نمبر زیادہ ملتے تھے. کیا فائدہ اس تعلیم کا؟ مجھے بتا، کوئی ہے فائدہ؟ کل کو انہوں نے بھی جو کالج سکول جہاں پہ بھی جا کے انہوں نے ڈیوٹی دینی، انہوں نے بھی یہی کام کرنا. تعلیم تو حاصل ہی نہیں کی، گندے کام سیکھے ہیں تو گندے کام ہی سکھانے. جو آپ نے سیکھا وہی سکھائیں گے نا، بولتے نہیں. جو تعلیم آپ نے یونیورسٹی میں حاصل کی، یہ گونگی بہری تھی، آواز نہیں تھی ان کے اٹھانے کی، ہمت نہیں تھی. تو آپ کیا سمجھتی کہ یہ پروفیسر لا کے وہاں پہ بچوں کی تعلیم کا کوئی بندوبست کریں گے؟ یہ بچوں کا بیڑا غرق کریں گے. نسل در نسل لوگوں کو خراب کر دیا گیا، ملک کو فقیر بنا دیا گیا، غیرت ختم کر دی گئی، ہر طرف بے شرمی. کوئی دیکھ لے واقف سوائے ہمارے پاس آڈیو ویڈیو کے، اور موضوع ہی نہیں رہا. ایک کی بات کرتے ہیں دوسرے کی آ جاتی، کل پروگرام کیا، آج کیا، پرسوں کیا، روزانہ یہی چیزیں ہمارے پاس. بھوک ننگ ہر طرف جیسے بڑھتی جائے گی. ان کو کیا پرواہ، جب ایک دفعہ جسم فروشی شروع کر دی اس کے بعد کیا فرق پڑتا ہے، آپ جو مرضی کرتے ہیں. اب یہ کیس دیکھیں کیسی غائب کریں گے، ایسی کریں گے جیسے بندہ نہیں غائب کیا کرتے، جیسے عمران ریاض کو غائب کیا اور بول ٹی وی کے اور لوگوں کو بھی غائب کیا ہو، اسی طرح یہ کیس غائب ہو جائے گا.
बजाओ बीन कुछ नहीं कर सकते। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।